would deny the same ones I did just deny from my brother. Masamula dia yung tekuna ubana o pisti ng da. Isa bitin lahi tamasang kapatin ang tatat. Ang tatat sa asan atila bitul ng sumarati nung buhok dating hindi atong hapa. Wallahu nubay, hindi may siyaw, wallahu wasa na rin. इस आय से जिस मजमून का आगाज हो रहा है ये लगातार तीन रूप पर छाया हुआ है ये टॉपिक अनुपात जिस का टॉपिक है और ये सारे तीन रूप पर जो ये आ रहे हैं इसी के केंद्र में जो है वो हो रहे हैं। इसके मुताबिक पहले भी कुछ आयत मिली है लेकिन उनको मुझे अलग अलग किया हुआ है। एक आयत है 177 उसमें भी अनुपात जिस का जिक्र है किताई बात का जिक्र है बातल बाल आला हो गई परेशान बदल सकी और उसके अलावा अगर तो बताई है कि कौन है जो अल्लाह को कर्ज हंसना चाहिए और अल्लाह उसको दुनिया दुनिया कर गुजार सकते। आयत नंबर 53 में यह आ रहा है अगर उसके बाद आय है कि ऐ मोमिनो अल्लाह का जिज्ञा उसने खर्च करो इससे पहले कि वो दिन आ जाए जिसे ना कोई कारोबार होगा ना कोई सुधारिश होगी ना कोई जिज्ञा मददगार होगा। और इसी अल्फाज की गलत करें पूरा दान की आदत 8 है जिसमें है अत आम और ताम यानी खाना खिलाने की ताकीद अल्लाह ने हया की है वायुद एमून ताम आला हूं कही मिस्कीनी वीम असीरा वो बात कर रही है कि ये आयत है पूरी इससे आगे की आदत लगातार आ रही है तीन को रखू हुए आ रहे हैं अल्फाज की स्थिति लगातार अल्लाह ताला जब कोई बात समझाता है वो मुख्तलिफ मिसालें नहीं करता है मुख्तलिफ मिसालें पुराने पार में जैसे आपको आम मिसाल का जरूर मिलेगा अल्लाह ताला जो है बात को कहता है क्या नाम है मिसाल देगा सूरह अल कबूत की आयत नंबर 47 तीन कल अमसाल नदरी बोहा वाह वाह या बोल रहा इन दल आलमून अल्लाह ताला सारे जहां कहता है उसको समझता वही है जो इलम वाला है। उसके अलावा सूरह हशर की आयत है आयत नंबर 21 में है तीन चल अनुसार नदी वाली कानून तो हर हाल अल्लाह ताला जो है वो अपनी बात को समझाने के लिए मुख्तलिफ मसाले ले जाता है। उसके अलावा मसलुल्लाह नीना ये मतबुद में रावी है और मुख्ता है मजारिया है जब दोस्तों गैर कसीदा है मजारे का अम्बार और मकबूल बे है। अच्छा फीस अभी मिलना अल्लाह किताब में फीस अभी जो है मुंबई में जारी है फीस ना जाओ घर पे जारी है। अब यहां तक ये जो अंबार फीस मिलना है सुने ये कौन से है फीस मिलना कौन सा है अंबार फीस मिलना कौन सा है सबसे पहले अपना उसके बाद बच्चे माँ बाप बहन भाई अकरबा अजीब मुख्तार जितीन ये तमाम जो है लेकिन अब उस बात आगे अच्छा अल्फाज मिलना मैंने बताया है कौन कौन से है अपना प्रखट करना यह अल्फाज मिलना है बच्चों पर अजीजों और कारों पर यदामा पर रफा अपने काम पर और दीन की इशारत पर और जहाल के लिए ये तमाम काम जो है वो किस तरह है अल्फाज बिस्मिल्ला के हो जाते हैं। अच्छा अब अल्फाज मिसाल दे रहा है कि मिसाल उन लोगों की जो खर्च करते हैं अपने मालों को अल्लाह की राह में उनकी मिसाल कैसी है कमा सारी हक बातें एक दाने की मिसाल की मांग है हम बात जिसने उगाए अब सुने यहां पर बात मन की बात दाना खुद नहीं उगाता दाना वो खुद तुम्हें होता है और उगाता है अल्लाह पाक उगाने वाला है जो उगाए सब असराबेगा यह मुल्क में अदबी भी है और मुल्क में अजाबी भी है सात बालियां सोम बोलों की जगह है सुनाबिला और ये क्योंकि बैर मुंसरिफ है इसलिए ये जबरदे आया हुआ है सराबी सराबीली नहीं है सात बालियां मुल्क में अदबी है तो अजाबी भी है। अच्छा बालियां क्या होती है पोशिंग जिन आप कहते हैं कि अब अभी आप देखिए गंदम के बजे गंदम के होते हैं छिके होते हैं छिके उनको बाले कहते हैं या छलिया के अंदर होता है ना ऊपर फटा दिया हुआ है अंदर बाली है उसे। अच्छा अब इस आयत के अंदर है वो
الفاظ بھی اللہ کا اجر اللہ صاحب کو بتایا ہے یہ کتنا اجر ہے اس کا. اگر ایک بندہ ایک دانا بوتا ہے اس میں سات باریاں ہوتی ہیں فی کل سوم بالا پین سوم وہ لاپین ہر باری میں. یہاں ایک پوائنٹ بات سن لو کہ کلو کے بعد اگر مفرد رکھا ہے تو ترجمہ ہوتا ہے ہر ایک کا. اگر کلو کے بعد برف آ جائے ترجمہ ہوتا ہے پورے کا پورا سب کا سب. ہر ایک باری میں میرا جو ہم باتیں یہ مفدا موکھرا ہے مدا. اسی لیے جو ہے میرا جو مزاق ہے وہ یہ بات ہو جاتے ہیں سوری رقم میں ہنسا ہے آج ہم نے ہوا ہے میرا تو کیا ہے آج ہم نے یو ٹو مفدا. اچھا اس ہر ایک باری میں سو دانہ ہو تو ایک دانے میں دانے کتنے روپئے ہیں سات سو. یعنی اللہ پاک بتاتے ہیں کہ جو میری راہ میں تیری نیکی لائے گا میں اس کو سات سو ہو کرتا ہوں. پھر یہ جہاں تک یہاں تک اللہ تعالیٰ نے بس نہیں کیا آگے کیا جا گیا اخبار ہے اللہ اور اللہ جو ایک بارے مفائدہ ہے آپ کو سے مفائدہ اور سب اللہ کی چیز ہے اللہ بڑھا دیتا ہے لمن یشاء واسطے اس کے جسے چاہتا ہے. اللہ جسے چاہتا ہے اور بڑھاتا ہے اللہ اور اللہ واسط العلیم. یہاں پر جو ہے وہ نمبر توصیفی ہے صفت نمبر ایک صفت نمبر دو اللہ مبتدا ہے اور دونوں میں یہ مطلب کوشش کر کے کیا بن گیا خبر کیا بن گیا خبر سچی تقریب ہے. اللہ دینا وہ لوگ جو رسول آیا یون سے گونا خرچ کرتے ہیں ام والا ہو. اچھا بات ہوئے ابھی اس آئے کسی آئے کے ساتھ اس کا اجر الفاظ کا اس میں ہے طریقہ کہ کیا طریقہ ہے اپنے الفاظ کو بچانے کا اپنی زندگی کو سنبھالنے کا کیا طریقہ ہے. اب اس آئے کی میرے خیال سے پہلے اس کی پہلے شان رضول ہے شان رضول بہت پیارا ہے. شان رضول تین ہے نمبر ایک عثمان بن عفان جو بہت ہی مشہور ہے سکاوٹ میں جنگ تبوک کے موقع پر انہوں نے کیا کیا ایک ہزار اونٹ بغیر ساؤ سامان لے کر حضور کے حضور میں پیش ہو اور مکہ مدینے میں یہ اعلان کر دیا کہ جس کے پاس سامان نہیں ہے میرے سے آگے لے لو. جس وادی کے پاس سامان نہیں ہے میرے سے آگے لے لو. اس کے علاوہ مدینے میں میٹھے پانی کی تنگی تھی نایاب تھا انہوں نے ایک کنواں خریدا اس کا نام تھا بے روما وہ خریدا اور مدینے والوں کے لیے وقف کر دیا. ایک تو یہ ہے حضور نے ان کے لیے رات پوری دعا مانگی کہ یا اللہ میں عفان سے راضی ہو گیا اب عثمان سے تو بھی راضی ہو جا. نمبر دو شان رضول عبد الرحمن بن عوف ان کے پاس آٹھ ہزار درہم تھے یہ چار ہزار گھر میں رکھا ہے اور چار ہزار لے کر حضور کی خدمت میں پیش پرہار ہو گئے پر میں پڑھ گیا رسول اللہ میرے پاس آگے آٹھ ہزار تھے یہ میں چار ہزار رکھا ہے بچوں کے لیے اور چار ہزار یہاں پر لے آئے. حضور نے ان کو دعا دی آپ نے جو گھر میں رکھے ہیں اس میں بھی اور جو لے آئے ہیں اس میں بھی خیر ہو. نمبر تین بہت ہی عالی شان رضول ہے نمبر تین حضرت علی کا قبر حضرت علی کے گھر لے کر کھانا نہیں تھا کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا انہوں نے کیا کیا اپنی بیوی حضرت زہرا کی ایک قمیض لے کر اس کو بیچنے جا کر ڈال دی جا کر بیٹی چھ دیر میں لگی جب وہ دیر لے کر چلے آگے ایک سواری آ گیا شاید آ گیا سواری دے دی آگے چلے ایک بندہ اونٹ بیچ رہا ہے اونٹنی بیچ رہا ہے ان سے وہ اس نے وہ حضور اپنا اونٹنی اونٹنی ادھار پر لے لی. ابھی ادھار پر لے کے چلے ہی تھے آگے ان کا خریدار مل گیا کہ نہیں بچ لیے ابھی بچ لیے انہوں نے ان کو اچھا بڑا منافع دے دیا. اب حضرت علی نے وہ تلاش کیا کہ بندے کو کسی طرح انگلی لی ہے تاکہ اس کے بعد چانس پاس کر کیونکہ وہ نہیں تھی بہت بڑا نہیں. آخر وہ حضور کے پاس آ گئے اور سارا ماجا بیان کیا آج میرے ساتھ بلا میں یہ ہوا حضور نے بتایا وہ جو سائے تھا نا مال کے جنت رضوان تھا کون تھا رضوان اور جو اونٹنی بیچنے والا تھا وہ بیکانے علیہ السلام تھے اور جو پھیرنے والا ہے وہ جبرائیل علیہ السلام تھے. تو یہ تین شان رضول ہے اس آدمی بھی آگے آ رہی ہے الفاظ کے سلسلے میں. اچھا اب اللہ دینا بولو تو خرچ کرتے ہیں اپنے مال کو اللہ کی راہ میں ثم پھر اب یہاں فتوا آ گیا پھر
ला युति ऊना वो पीछा नहीं करते। मां अनफाकू जब उन्होंने कर दिया जो उन्होंने अल्लाह के नाम कर दिया जो अमल अकबर अमल खैर कर दिया फिर उसका पीछा नहीं करते किस से मन्नन व अलवाला अजन इस आनंद जलाकर और ना तकलीफ देकर यानी ये तो अगर अगर बाद में आप उसी के दोस्तियों की दिल अदाई करो तो वो क्लीन है ठीक है। अगर आपको साढ़े साल में कि आपकी मैंने फलान टाइम मदद की थी है और सारी की दिखाई खुद रह है एहसान जुटाना और क्लीफ देना अपने अमाल को जाया करना माल भी क्या स्वाद भी क्या लाहौम अगली बात में क्या जा रही है लाहौम ये वो लोग हैं जिन्होंने खत किया अल्लाह के द्वारा और फिर किसान भी नहीं जुटाया और क्लीफ भी नहीं दी उनके लिए क्या है लाहौम तो बेजारी है अजरहुम उनका अजर इंदारब भी है इंदारब अपना है ये दोनों ही है दोनों है और अभी होगी लिहाजा उनके रब के पास उनका अजर है लाहो उनका जो अजर है उनके सिवा है। अच्छा यहां पास हो गए इस जुमले में तो इसका अजर है किसके पास है अल्लाह के पास अरे बात बस वाला खौफ अलैहिम वला यहज़नून उन्हें ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। यहां एक बात सुने गौर से सुने खौफ और हुज़न में क्या फर्क है खौफ होता है भैया सुना नहीं है हेलो सुना नहीं है खौफ जो है खौफ का मतलब क्या है कि खौफ आने वाले मुश्किल के अंदेशे खौफ क्या होता है मुश्किल के अंदेशे कि ऐसा ना हो जाए वैसा ना हो जाए कोई डर रहे हम है आगे बचाता रहे काम क्या होगा ये होता है खौफ हुज़्न ये माजी का पछतावा काश मैंने ऐसा न किया होता वैसा न किया होता। आगे हम बताए कि अगर अल्लाह ताला एक इंसान को इन दोनों कैफियात से बाहर ले आए खौफ हुज़्न से तो अल्लाह का उस बच्चे पर बहुत बड़ा एहसान है बहुत बड़ा इनाम है। आगे बढ़े इस आदमी ने ये आज है ना ये बहुत अच्छा है और कहते अगर आपके पास कुछ शायद आ गया है आपके पास कुछ देने में नहीं है तो काम से कम उसे अच्छी बात ही कर लो तो काम तो करना उसको कौन बातू फन ये मुरतब तौसी भी है अच्छी बात भली बात पाओ अतफ है बात मेरा कौन दाड़ी गुजर करना कसम कोशिश करना। अच्छा अब इन दोनों को मिलाओगे तो ये बनने का मरतब है अच्छी और सब क्या होगा मुकदा क्या होगा अच्छी बात या डर गुजर करना खैर बेहतर है अफल तफसील दूसरी डिग्री है कंपेरेटिव डिग्री है बेहतर है मिन सदा कहते हैं। अच्छा सुने यहां वो ये कहते हैं इस मिन की वजह से यह खैर जो है वो अपने आया है खैर जो आया है खैर मिन बेहतर है मैं सदा कहते उस सदके से यत बाउहा जिसका पीछा किया जाए इस आजम यानी जिस सत्य के पीछे उसको तकलीफ दी जाए उसको दुख दिया जाए उसकी दिल आजारी की जाए उससे बेहतर है भली बात कर दो तो भाई अल्लाह माफ करे बड़ा हो तेरा उसे उसकी दिल आजारी करो बल्कि दिलदारी करो उसकी अल्लाह और अल्लाह अनीज और हलीम दो सिफात हैं और ये मरतबे तौसीफी भी है गनी भी है अल्लाह गनी भी है और हलीम भी है मुतबार भी है। हजूर ने फरमाया कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन फरमाएगा मैं आदम के बेटे हूं मैं बीमार हुआ था तो मुझे कहीं तिबादत ही क्यों की जब बता मैं और यार सुनना या अल्लाह आप तो रब आलमी है आप कैसे कर सकते हैं कि आपके पास आपको पता हुआ भी सर आप आपसे बातें बोलेंगी अगर आपने की होती तो मैं वहां मौजूद होता फिर फरमाएगा अल्लाह आदम के बेटे तुमने फलाना तुमने खाया तुमने खाया नहीं खाया तो वो आपका या अल्लाह आप बड़े बड़े आदमी है मैं आपको खाना खा रहा तो अल्लाह बताया कि आपके पास मेरा बड़ा बंदा आया था खाना लेने के लिए आप खाने के लिए लिहाजा अगर आपने खाना दिया होता तो उसका अजर आज तुम पाते किसी बार अल्लाह बेटे तू मुझे तूने मुझे पानी को पिलाया
وہ بندہ کہے گا یا اللہ آپ تو رب العالمین ہے، آپ کو کہاں پیدا کی ہے، میں آپ کو پانی کہتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آپ کو اندر ایک بندہ آئے گا پیاس کا، تم نے اسے پانی نہیں پلایا، اگر پانی پلا دیتا تو آج اس کے اوپر بھی میرے پاس چل رہا ہے، کامیاب بھی ہے کہ اس میں سیکھنے کو مل رہا ہے، ایک رکو ہے اور جو پہلے الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر ومثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ایک چھوٹا سا قاعدہ میں نے کوٹ کیا تھا، کچھ ہمارے احباب جو اس پہ غلطی کھا رہے تھے، جو اس میں اللہ ہے اللہ، اس کے پہلے زبر یا پیش آئے تو لام موٹا پڑا جاتا ہے اللہ اللہ، لیکن اگر زیر آئے تو یہ لام باریک پڑا جاتا ہے. کچھ احباب جو ہے وہ زیر کے ساتھ بھی لام کو موٹا پڑنے کی کوشش کر رہے تھے، تو باللہ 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 پڑا ہی پڑا بھی نہیں جاتا، پڑھنے کی کوشش لام اللہ کا لام جو ہے وہ صرف پیش یا دبر آنے کی صورت میں موٹا پڑھا جائے گا، اور عام لام جو ہے وہ بری ہی پڑھا جاتا ہے، جو اس کے علاوہ لام ہوگا وہ ہر صورت میں نارمل ہی پڑھا جائے گا، اس کو موٹا نہیں کیا جائے گا. ایسا کچھ غلط کا ہو یا ایوہ الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، آپ کو پتا ہے کہ منادا ہے، تو یہاں پہ بھی ایوہ جو ہے وہ عطل الف لام والے اسم کے ساتھ آئے تو ایوہ آتا ہے، جمع کی کوئی بات اس میں نہیں ہے، کسی انسان نے کہا تھا کہ جمع کے ساتھ آئے تو یا ایوہ آتا ہے، وہ ایوہ کا تعلق الف لام سے ہے، جب الف لام والے اسم کے ساتھ آئے گا ندا تو ایوہ آئے گا، ورنہ یا آئے گا. لا تبطلوا نام برباد کرو، یہ تو تالا کیوں بتلو اور تم تلو نا، اس سے لا آیا ہے لائے نہیں منع کرنے کے لیے، لا تم تلو نہ تم برباد کرو، یعنی تم تلو کا ابتلا کا مطلب برباد کرنا ہے، ضائع کرنا ہے. صدقاتی کو صدقات تم سے مضاف مضاف لے، صدقاتی کو اپنے صدقات کو، اور یہ صدقات ہی جو ہے اس کی حالت مقبولی ہے، یہاں پر مقبول بنا ہوا بل منی بشتا احسان جتا کر اور تکلیف دے کر اپنے صدقات کو برباد نہ کرو. کلر بھی یون سے گما لو لیا انداز مانے اس شخص کے جو کہ خرچ کرتا ہے اپنے مال کو لوگوں کے دکھلانے کو، لوگوں کا دکھلانے کو، اللہ پر ایمان نہیں رکھتا ہوا، کیونکہ آپ پر ایمان نہیں رکھتا. یہاں پہ وہی بات جو ابھی عمر صاحب نے بیان کی اسی کی مزید تشریح کی جا رہی ہے، اور ایک تفصیل بیان کی جا رہی ہے کہ جو برباد کرتا ہے اپنے صدقات کو دو طریقوں سے، یا احسان دے دیتا یا تکلیف دے. اس میں یہ بڑی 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 سی بات ہے کہ احسان جتانا ہم تو یہی خیال کرتے ہیں، آپ کہ کسی کو آپ نے کہہ دیا کہ میں نے تمہیں یہ نہیں دیا، لیکن کئی اس کی مائنیوٹ صورتیں بھی ہیں جو کئی دفعہ ہمارے ذہن سے نکل جاتی ہیں. یعنی اگر آپ نے دل میں سوچا کہ میں نے اس کی مدد کی، اس نے مجھے سلام ہی نہیں کیا،
जिसने मुझे इज्जत से नहीं बुलाया, और या ये कि अब आपने मस्जिद में कोई दे दिया काम, अब आप कहते हैं क्लीन कर, हम मेरे से क्यों नहीं पूछा, मेरे से पूछे बगैर ही ये कारपेट बिछा दिया यहाँ पे। दिल में भी अगर ख्याल आ जाए तो वो उसमें आ गया, यानी कि उसकी जो ऐसी बारीक सी सूरतें हैं जो कई दफा इंसान होने के नाते कई दफा उजल हो जाती है हमारे, इसलिए कहीं ना कहीं आ जाता है ना चाहते हुए कॉन्शियस और सबकॉन्शियस आ जाता है। तो ये सारे का सारा उसी जुमरे में आता है, जो इंसान किसी ने कह दिया वो तो साफ जाहिर तरीन है ना कि ये मैंने किया था ये, लेकिन अगर ये इनडायरेक्टली कह कर दिया कि देखो जी ये कोई नहीं ऐसे, ये थोड़ा सा अगली साफ में मुझे जगह नहीं पता, किसी ने ऑफर नहीं किया कि आप आ जाए पीछे बैठ रहा हूँ, पूछा नहीं मुझे वगैरह वगैरह। तो अजन जो है वो आपको बताए, तकलीफ तकलीफ भी कई सुरों से दी जा सकती है, एक बॉडी लैंग्वेज से भी दी जा सकती है, जैसे कुछ भी नहीं कहा और सिर्फ आपने यानी उसको देखा इस तरीके से कि उसको लगा कि मैं जो है वो कुछ हेल्प किया था या कुछ किया था। अल्लाह ताला महफूज रखे, ये यानी बड़ी ये कहने को तो लफ्स है एक एक, लेकिन इसकी गहराई में जब उतनी बल्ला के तोफीक दे के तो सही मानों में समझ सकें इन अल्फाज को। गलत युक्ति को मिसाल के बयान की जा रही है, शख्स की माने जो कि खर्च करता है अपना माल लोगों के दिखलावे को, ये असल में जो ये जो बात कही जा रही है कि जो बिल मनी और बल अजरा जो है उसकी असल वजह उसकी बयान की जा रही है, यानी जो रोग है वो बयान किया जा रहा है कि वो असल रोग जो है वो रिया है, उसके पीछे असल जो जज्बा कार फरमा है वो रिया का है, जो ये मजबूर करता है कि आप एहसान भी जितलाए आप तकलीफ भी दें, वो असल जज्बा ये है। और उसके पीछे क्या वजह है, जब रिया करता है तो जाहिर है कि वो फिर उस वक्त शिर्क कर रहा होता है, शिर्क कर रहा होता है इसका मतलब है अल्लाह में उसका ईमान नहीं होता। तो रिया की जो बुनियाद जड़ बुनियाद है वो ये ईमान का ना होना अल्लाह पर और रोजे आखिरत पर, रोजे आखिरत पर ईमान के इसको ये यकीन नहीं है कि इसका बदला मुझे कभी मिलेगा, वो चाहता है कि दुनिया ही मुझे मेरी एक्नॉलेजमेंट दुनिया में ही हो जाए, यहीं पे मुझे मिल जाए, क्योंकि उसका फेथ यानी वो ईमान कल्बी नहीं है, वैसे कहने को तो है कि आखिरत होगी उसमें जजा व सजा होगा, लेकिन दिल उसका मुतमईन नहीं है कि ये इसका कोई बदला आने वाला दिन है, लिहाजा वो ईमान का ना होना रिया का बायस बनता है, और वो रिया जो है वो बायस उसकी रिया की जो एक्सप्रेशन है वो आती है एहसान जता के और तकलीफ से। तो ये बात यहाँ पे इस तरह से इस तफसील में बयान की जा रही है। तो मसल हूँ का मसल ही सब मान, अब दूसरी मिसाल बयान की जा रही है, एक थी कि जो गलती को मसल उसकी मिसाल तो मसल ही सब मान, एक चट्टान जैसी है, एक पत्थर है पहाड़ के ऊपर कोई पत्थर है, उसके ऊपर वक्त के साथ साथ मिट्टी पड़ गई, कुछ थोड़ा सा एक लेयर ऑफ उसके ऊपर मिट्टी की आ गई, वहां पे कोई आके बीज गिरा हवा से, वो बीज वहां पे उसने जड़ पकड़ ली, थोड़ी सी थोड़ा सा कोई उग गई कोई चीज, अब वो चूंकि चट्टान के ऊपर मिट्टी पड़ी हुई तो जरा सी तेज बारिश हुई तो क्या हुआ, तो आप बाबिल उस पर आई तेज बारिश पतारा को सल रहा, तो फिर उसने उसको चट्टान के चट्टान साफ चटियल छोड़ दिया, बगैर किसी फसल के बगैर किसी नफे के उसको छोड़ दिया, यानी मिसाल इसकी जो रिया करता है मतलब तो उसकी मिसाल ऐसे ही है कि एक मिट्टी के ऊपर थोड़ी सी वक्ती तौर पे एक कोई हाई कोई प्लांटेशन हुई और उसके बाद फिर पानी ने उसको वॉश आउट कर दिया, जिसको आप कहते हैं, पर वो पीछे खाली एक ट्रिटियल पत्थर रह गए। ला यक्दिरूना अला शैई मिम्मा कसबू, वही बात कि कुदरत नहीं करती उस पर जो उन्होंने कमाया, यानी उसके नफे पर उसके उसके अजर पर कोई वो कुदरत नहीं रखते। अल्लाहु ला यहदिल कौमल काफिरीन, और यहाँ पे एक खुलिया कायदा बयान किया जा रहा है आखिर में, जो कि एक पुराने पाक का स्लूब है कि ऐसा क्यों है, क्योंकि ये सारी बातें उसको भी तो समझ आ सकती थी, ये भी तो हो सकता था कि ये उसको समझ आ जाती कि नहीं ये क्यामत होनी है, अजर होना है, मन और अजा नहीं करना, ये हो सकता था,
अल्लाह चाहे तो सबको हिदायत में कर दे, लेकिन अल्लाह का कायदा ज़ाब्ता क्या है कि जो कुफ्र करे, इनकार करे, फिर अल्लाह उसके लिए हिदायत का दरवाजा बंद कर देता है। लिहाजा मुझे इतना थोड़ा सा पता था, मैं आज़र चाहता हूँ कि हम कारी साहब उसको बयान करेंगे। यहाँ तक गए शमूलियत है कि वो तलाश करते हैं उसमें अल्लाह की रजा को, और तस्वीतम मिन अनफुसिहिम, और तस्वीतम बस्तर है यहाँ पे, क्या तर्जमा यहाँ पे लाएंगे आप, साबित कर भी मजबूत करते हैं, यानी वो जो अल्लाह की रजा है उस खुशनुमती को और इन्फोर्स करते हैं, अपने दिलों को मजबूत करते हैं, अपने दिलों को तस्वीतम मिन अनफुसिहिम, अपने दिलों को मजबूत करते हैं। कम आसानी माने मिसाल जन्नत बाग के, अब वो बाग कैसा है कि रब वाते, वो बाग ऊंची जगह पे है, असाबहा उसको पहुंचता है, पहुंचे असाबा माजी का सीगा है, असाबहा वाबिलुन उसे पहुंचे, वाबिलुन तेज बारिश, आतत आता गया इसका मादा है आतक, उका रहा फाए, और बस आतक बस दे उसे उका रहा, अपने फर्म को आतक बस बुलाए, उका रहा अपने फल को दी फाए, दुगना सुखा पीछे भी रखना दो चार, फाइल लम बस अगर युसिफ था, अगर नहीं उसे पहुंचा वाबिलुन बारिश तेज बारिश, फतल बस फुहार ही काफी, यानी उस फल को दुगना चुगना बनाने के लिए सिर्फ उतनी सी फुहार ही काफी है। आजकल वो जो दूसरी वो फार्मिंग हो रही है उसमें अगर देखिए तो इसका हमें सबूत भी मिल रहा है कि जो फसलों को इरीगेशन को जो वाटर सप्लाई दी जा रही है या पौधों को सप्लाई दी जा रही है उसको एक मखसूस नाम है कुछ तो ड्रिपिंग, तो देखें वो इस टेक्नोलॉजी के ऊपर काम हो रहा है कि जब ढेरों ढेर पानी दिया जाए पौधों को, ये बड़ी उसकी है मिसाल की हमें प्रैक्टिकली ये मिलती भी है कि हम वो पानी बचा रहे होते हैं और उतना पानी उस पौधे को दे रहे होते हैं जितना जरूरत होती है, तो वो फुहार जो है वो उसके फल के लिए काफी है। वल्लाह बिमा तअमलून बसीर, और अल्लाह बिमा साथ उसके तअमलून जानता है, जो अमल करते हो तुम अमल करते हो बसीर देखने वाला है, बसारत रखने वाला है। इसके बाद अगली आयत कैसा लगे
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. آپ نے ایک کو چھ آیات پر مشتمل اپنے ہمارے سب ساتھیوں سے اس کا ترجمہ بھی سنا, کچھ عربی گرامر بھی ہوئی اور کچھ تفصیل کی بات بھی ہوئی. وقت کو الحمدللہ مقصود یہی تھا, آہستہ آہستہ ہم یہاں تک پہنچے کہ ہر آدمی قرآن مجید پہ اس کا ترجمہ کرنا ہے, اس کو سمجھنا ہے کیا وہ کہتا ہے, تو پھر کبھی انشاءاللہ بہتری آ جائے گی. پر اب دیکھیے یہاں سے ایک نیا مضمون شروع ہو رہا ہے اور قرآن مجید کا ایک اسلوب ہے کہ وہ اپنا ایک مضمون خواہ ایک رکوع میں مکمل کرے, خواہ دو رکوعوں میں مکمل کرے, خواہ تین رکوعوں میں مکمل کرے, خواہ وہ چار رکوعوں میں مکمل کرے, لیکن وہ مضمون اس کا چلتا رہتا ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ قرآن مجید جو اس کا مرکزی مضمون ہوتا ہے اس مرکزی مضمون کو یوں ہی نہیں بیان کر دیتا بلکہ اس کی پیش بندی کر رہا ہوتا ہے, اس کی ذہن سازی کر رہا ہوتا ہے کہ آدمی ذہن سازی سے وہاں تک پہنچ جائے. ورنہ ایک بات کو ایک مرتبہ کہہ دے قرآن ٹھیک ہے. آپ نے دیکھا یہ اس لوگ تراکی مضمون میں تین رکوع آئے اور کہاں سے بات شروع کی اور کہاں جا کر بات مکمل کی. حالانکہ وہ طلاق تو ایک طلاق کا مضمون ہے لیکن اس کی جو پیش بندی کی وہ حیض سے کی, پھر قسم سے کی, پھر عورت کے پاس نہ جانے کی وجہ سے پھر اس قسم کا کفارہ آپ نے کیا ہے. آہستہ آہستہ بات آئی تو وہاں جا کر کہا غفور حلیم, دیکھو تم اللہ حلیم ہے, اللہ بخشنے والا ہے, تو تم بھی کہیں حلیم ہوتے تم بھی بخشنے والے ہوتے چھوٹی چھوٹی بات کو نہ تم پکڑتے. کتنی خوبصورت بات آئی, قرآن میں تربیت کیسے کرنا ہوتا ہے. ہم نے ان باتوں پر میں قرآن پڑھ تو لیا لیکن ہمیں ان پر غور کرنا چاہیے بات کیسے کی. دیکھیے یہ مضمون جو ہے یہ سود کا مضمون ہے, سود کی حرمت کا مضمون ہے, تین رکوعوں میں سود کی حرمت کا مضمون ہے. اور آج امت کے لیے سود کی حرمت کے حوالے سے سب سے بڑا مسئلہ ہے جس کو آپ دیکھیں وہ سود ختم کرو سود ختم کرو سود ختم. آخر ایک عمر گزری, میں نے بھی بڑے بڑے علماء کرام کو اس موضوع پر سنا لیکن میں حیران تھا کہ سود کا حل کوئی نہیں پیش کیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جاتے ہیں دیکھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کیسے اترا, 23 برس میں قرآن اترا, 13 برس میں مکے میں اترا, 10 برس میں مدینہ میں اترا. اور جب سود کا مسئلہ آیا تو آخری خطبے میں ارشاد فرمایا کہ میں نے سود معاف کر دیا. اندازہ لگائیں صحابہ کرام ایک آیت دوسری اس پر عمل کرتے پھر دوسری آیت سنتے عمل کرتے, تو کیسے قرآن نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ نے صحابہ کی تربیت کی. لیکن اتنا اہم مسئلہ سود کا مسئلہ جا کر آخر میں بیان ہوا. اور یہ سورت دیکھیں سورہ بقرہ, یہ مکی سورت نہیں ہے اور اہل ایمان کی تربیت ہوتی آئی. اور یہ مضمون جا کر کہیں سورہ بقرہ میں بیان ہوا, مدینہ میں بیان ہوا. اور یہ جو چند آیتیں آپ دیکھیں گے یہ آخر میں بیان ہوئی, تو اس مرکزی مضمون کو درمیان میں رکھا. ایک میں نے آپ کو اس کا حوالہ دیا ہے طلاق کے مضمون کا, ایک اور آپ حوالہ لیں
آج میں ختم کا مال مل رہا ہوتا ہے، مال غیر اللہ کے نام کا مال مل رہا ہوتا ہے، ہم کون سا مردار کھاتے ہیں، خنزیر کھاتے ہیں یا کسی چیز کو؟ تو اس اعتبار سے دیکھیے اس کی پیش بندی کیسے کی ہے، اور اس کو صاف پیش بندی کرتے کرتے یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض، تو جو اہل ایمان کو بیان کیا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون انما محرم علیکم المیتۃ، تو قرآن کا اسلوب دیکھیے کیسے وہ پیش بندی کر رہا ہوتا ہے۔ آج اگر سود کا مسئلہ دیکھنا ہو کہ سود کی حرمت ہے اور سود کو ختم کرنا ہے، تو یہاں سے بات شروع ہو رہی ہے۔ انفاق کی سطح ملا، اب آپ کے ذہن میں مضمون آ گیا ہے سارا کہ بات سود کی ہونی ہے اور پیش بندی کہاں سے کی جا رہی ہے۔ مسل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع۔ دیکھیے کیا خوبصورت بات ہے، آپ حیران ہوں گے، بات یہاں بہت گہری بات کرتا ہے قرآن مجید، چھوٹی کی بات کر رہا ہوتا ہے قرآن مجید، کسی چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو رد نہیں کرتا، لیکن قرآن چھوٹی کی بات کر رہا ہوتا ہے۔ یہ بھی ایک اس کا اسلوب ہے، جہاں فی سبیل اللہ کی بات آئی ہے، آپ دیکھیے فی سبیل اللہ، آپ فقیر کو ایک روپیہ دے دیں فی سبیل اللہ، آپ کسی کو پانی پلا دیں فی سبیل اللہ، کسی کو کھانا کھلا دیں فی سبیل اللہ، ہم اس ان باتوں کو فی سبیل اللہ سمجھ کر خرچ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جہاں قرآن بھی فی سبیل اللہ کی بات کر رہا ہوتا ہے وہ اقامت دین کی بات کر رہا ہے، اللہ کی راہ میں دین کو نافذ کرنے کے حوالے سے جو مال خرچ ہوگا اس کی چوٹی ہے فی سبیل اللہ۔ اگر آپ اس چوٹی کو نہیں سامنے رکھتے تو پھر آپ بیٹھ جائیں گے۔ آج شیطان نے ہمیں جس بھی نیکی پر کاروبار رکھ کے تو مطمئن کر دیا ہو، ہم تو کر ہی رہے ہیں، تو ہم ٹھیک ہے، یہ بات درست ہے اپنی جگہ پر، لیکن دیکھیں پھر اس کی پیش بندی کیسے قرآن نے کی ہے، جو نیچے آ کر بات کی ہے کہ جب آپ نے کسی کو مال خرچ کر دیا دے دیا تو پھر آپ کو اس کا احسان نہ نظر رہا ہے، پھر اس کو ایزا نہ دیں تو ہوگا، مگر اگر آپ کے پیش بندی چھوٹی کو پورا کرنا ہو تو پھر آپ کبھی بھی احسان نہیں نظر رہے، کیسی بات ہے، قرآن کی عظمتیں تو دیکھیں، جب آپ چھوٹی چھوٹی نیکی کر رہے ہوں گے انفاق کر رہے ہوں گے وہاں نام والا خیال آ رہا ہوگا، یعنی آپ نے کسی کو پیسے دے دیے تو اس نے کہا جی میرے بچے کے بستہ نہیں ہے تو میں نے اس کو بستہ لے کے دیا، آپ نے اس کو بستہ لے کے دے دیا، اب بہانے بہانے سے پوچھے بچہ اسکول جاتا ہے کہ نہیں جاتا ہے، کی کر رہے ہو بھائی، آپ نے کسی کو میرے پاس سائیکل نہیں ہے میں دفتر جانا ہوں گا، اچھا کتنا عرصہ دیکھا آج کل کتنے دن جا رہے ہو جی،